लोगों को परखना छोड़ दो, तुम नहीं जानते कोई अपने अंदर कैसी जंग लड़ रहा है। एक मर्द का ख्वाब होता है कि उसे एक परफेक्ट बीवी मिले और एक औरत चाहती है कि उसे परफेक्ट शौहर मिले, मगर वो ये नहीं समझते कि अल्लाह पाक ने उन्हें एक दूसरे को मुकम्मल करने के लिए बनाया है। बेहतरीन हमसफ़र की सबसे बड़ी ख़ासियत ये है कि वो आपसे इख्तलाफ और नाराज़गी के बावजूद भी आपका ख्याल रखना और फ़िक्र करना नहीं छोड़ता। अगर आपने अपनी चाह में कोई कसर नहीं छोड़ी मगर आपका साथी फिर भी आपसे खुश नहीं, तो इसे आज़ाद कर दें और इसे ढूंढने दें आपसे बेहतर। यकीन करें, मोहब्बत ठुकराने वाले की तरफ मोहब्बत कभी पलट कर नहीं आती। जितना मिले कबूल कर लेना चाहिए, हो सकता है ये भी हमारी औकात से ज़्यादा हो। हम तो गुनाहगार बंदे हैं, उसका फजल तो हर वक्त हमारे ऐब छुपाता है। कुछ औरतों की मोहब्बत का कोई सानी नहीं, मर्द की खुशी के लिए अपनी ख्वाहिशात और आदतें भी इस मर्द की पसंद के मुताबिक कर लेती हैं। खूबसूरत मर्द वही होता है जो औरत की इज़्ज़त करना जानता हो, इसे मोहब्बत करना जानता हो और इसकी अहमियत से वाकिफ़ हो और रिश्तों की अहमियत जानता हो। चेहरे और कद काठ से मर्द खूबसूरत नहीं होता। कपड़े, शक्ल और ज़बान अक्सर झूठ बोलते हैं। इंसान की असलियत तो वक्त आने पर पता चलती है। अगर किस्मत में आधी रोटी है तो छीन कर पूरी भी खा लोगे तो उल्टी आ जाएगी। कभी नसीब से ज़्यादा हजम नहीं होता है, और फिर वो चाहे रोटी हो या मोहब्बत। अपने शरीके हयात के तमाम ऐब मालूम होने के बावजूद इसके साथ बेहतरीन ज़िंदगी गुजारना ही असल मोहब्बत है। इंसान जब ज़िंदगी के इम्तहानों में से गुजर कर पत्थर हो जाता है तो कोई दिल भी दुखा दे तो बुरा नहीं लगता। औरत कितनी खूबसूरत है ये इसकी सूरत तय नहीं करती, कि मर्द की पसंद और ख्वाहिश तय करती है। मैंने गुलाब से चेहरे वाली औरतों को रूलते और आम शक्ल व सूरत वाली को राज करते देखा है। हर वो शख्स जो आपकी ज़िंदगी में कदम रखता है, उसके आने का कोई ना कोई सबब होता है। कुछ आपको मोहब्बत करना सिखा देते हैं, कुछ लोग मोहब्बत निभाना सिखा देते हैं, कुछ सब्र करना सिखा देते हैं, तो कुछ ख्वाब देखना, और कुछ लोग इन्हीं ख्वाबों को पूरा करने का हौसला दे जाते हैं। कोई किसी की खुशी बर्दाश्त नहीं करता। आपको किसी से मोहब्बत हो गई, आप खुश होंगे, पर यह खुशी अपने भी बर्दाश्त नहीं करते। वो आपको कहेंगे वो सही नहीं है, हर बंदा इसके खिलाफ भड़काएगा। असल में ये अपने नहीं आस्तीन के सांप हैं। पर आप मोहब्बत कम नहीं करना, जिसने हर वक्त साथ दिया इसे कभी मत छोड़ना। मर्द के दुख खामोशी की कोख में जन्म लेते हैं और अंदर ही अंदर सरायत करते जाते हैं, जबकि औरत के आंसू हर तरफ शोर करते हैं। जितनी मर्जी किताबें पढ़ लें, ज़िंदगी का फ़लसफ़ा उस वक़्त तक समझ में नहीं आता जब तक हालात वाक़यात खुद पर न गुज़रें। अपनी ज़ुबान से निकले अल्फाज की ज़िम्मेदारी तो हम ले सकते हैं, लेकिन समझने वाले की सोच की ज़िम्मेदारी किसी तौर पर नहीं ली जा सकती। काली ऐनक लगाकर दुनिया को काला कहना कुछ लोगों की तरबियत में शामिल होता है। जब कोई औरत आपको नज़रअंदाज कर रही हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपसे नफ़रत करती है। इसका मतलब ये है कि इसका दिल दुखा है। कितनी नाजुक होती हैं लड़कियां, पसंद का सूट ना मिले तो ईद नहीं मनाती, मगर एक नापसंदीदा इंसान के साथ चुपचाप पूरी ज़िंदगी गुजार देती हैं। जो आप पर अपने फ़ैसले मुसल्लत करते हैं, यकीन करें वो बाद में आपके करीब भी नहीं लगते। इसलिए अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला खुद करें। खुद को कुर्बानी का बकरा हरगज़ ना बनाएं, वरना ज़िंदगी भर की तकलीफ़ और पछतावा सुकून से जीने नहीं देगा। हम कभी भी किसी के लिए अहम नहीं होते, ये सब हमारे वहम का खेल है। माँ से कभी हिसाब मत करना, वरना तुम पे रिज़्क के सारे दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। लोगों को खोने से न डरो, डरो इस बात से कि कहीं तुम लोगों को खुश करते करते खुद को ना खो दो। बाज़ औक़ात आप किसी का बुरा सलूक सिर्फ़ इसलिए बर्दाश्त करते हैं क्योंकि आप इससे प्यार करते हैं। मर्द को औरत का हुस्न नहीं, उसका जज्बा मुतासर करता है। एक तरफ नफ़रत है जो चंद लम्हों में महसूस कर ली जाती है, और एक तरफ मोहब्बत है जिसका यकीन दिलाने में ज़िंदगी गुजर जाती है। अगर मर्द आपसे बार बार माफ़ी मांग कर आपको मना रहा है, आपके गुस्से का बुरा नहीं मना रहा, यकीन जाने आप बहुत खुश नसीब हो। हर किसी को सफाई ना दें, आप इंसान हैं, झाड़ू नहीं।
رشتے احساس سے بنتے ہیں، رنگ، نسل اور چال دیکھ کر تو جانور خریدے جاتے ہیں۔ مرد نام ہوتا ہے اعتبار کا، وہ شخص مرد نہیں ہوتا جس کو اپنی خواہشوں پہ کنٹرول نہ ہو، ورنہ ایک حقیقی مرد اپنی خواہشوں کی آگ میں جل جاتا ہے، لیکن محبت کرنے والی عورت سے کبھی بے وفائی نہیں کرتا۔ رشتے اور تعلق نبھانا ایک فن ہے جس کے لیے انسان کے پاس دولت کا ہونا نہیں بلکہ احساس کا ہونا لازم ہے۔ لوگ خاص نہیں ہوتے بلکہ خاص تو ہماری چاہت ہوتی ہے جو کسی کو ہمارے لیے خاص بنا دیتی ہے، ورنہ یہاں تو حسین و جمیل چہرے والے بھی دل سے اتر جاتے ہیں۔ جو مل رہا ہے تمہارے لیے بہتر ہے، تم نہیں جانتے، لیکن دینے والا تو خوب جانتا ہے۔ خاموش ہو جایا کریں اور سہ جایا کریں، جھک جایا کریں، مان لیا کریں یہ عاجزی ہے جو اللہ کو بہت محبوب ہے۔ بندہ جب بااختیار ہوتے ہوئے خاموش ہو جاتا ہے تو اللہ کی نظر میں معتبر ہو جاتا ہے۔ جو لوگ اپنی دعاؤں میں دوسروں کو شامل کرتے ہیں، خوشیاں سب سے پہلے ان کے دروازے پر دستک دیتی ہیں۔ بانو کہتی تھیں، ماں بے شک پڑھی لکھی نہ ہو پر دنیا میں ہر ضروری بات ہم اپنی ماں سے سیکھتے ہیں۔ زندگی میں ایک ایسے شخص کا ہونا بہت ضروری ہے جس کو دل کا حال سنانے کے لیے لفظوں کی ضرورت نہ پڑے۔ اس چیز کا غم نہ کریں کہ آپ نے غلط انسان پر اپنی محبت ضائع کر دی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ وہی محبت آپ کو صحیح انسان کے ذریعے واپس لوٹا دے گا۔ اپنے خلاف باتیں سن کر حوصلہ نہ ہارو، شور کھلاڑی نہیں کرتے، تماشائی کیا کرتے ہیں۔ کسی کی بدتمیزی سے مت گھبرائیں، وہ بس اپنا تعارف کرواتے ہیں، سمجھداری اسی میں ہے کہ آپ انہیں پہچان کے آگے چل دیں۔ تمام رشتوں میں سب سے کمزور رشتہ تمہارے جسم اور تمہاری روح کا ہے، نہ جانے کس وقت اور کہاں ٹوٹ جائے۔ مرد کی خوبصورتی اس کی شکل میں نہیں اس کے الفاظ میں ہوتی ہے، اگر اس کے الفاظ بدصورت ہو جائیں تو اچھا خاصا دکھنے والا مرد بھی مکروہ لگنے لگتا ہے۔ جو سچے ہوتے ہیں وہ تہذیب کے دائرے کا لحاظ کرنا بھی جانتے ہیں اور صبر کے گھونٹ پینا بھی۔ مرد کی محبت عورت کو کبھی مکمل سایہ نہیں دیتی، اس کے رویوں کی دھوپ کہیں نہ کہیں سے عورت پر پڑتی ہی رہتی ہے۔ بات محبت کی نہیں ہوتی، بعض اوقات بنا محبت کے آپ کسی کے اتنے عادی ہو جاتے ہیں کہ وہ عادت محبت سے زیادہ جان لیوا ہوتی ہے۔ دنیا میں دو طرح کے دکھ ہیں، ایک وہ جو تمہیں توڑ دیتے ہیں اور ایک وہ جو تمہاری زندگی بدل دیتے ہیں۔ لفظوں کے دانت نہیں ہوتے مگر یہ کاٹ لیتے ہیں۔ شریف عورت جس سے ایک بار جڑ جائے بس پھر وہی اس کا سب کچھ ہوتا ہے، کسی اور کے سائے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جان دے دے گی لیکن شرک کا خیال تک نہیں لائے گی۔ چیخ و پکار انسان کے وقار میں کمی کا باعث بنتی ہے، لوگوں کو اپنی خاموشی سے خوف زدہ کرنا سیکھو۔ پاکیزہ ترین محبت یہ ہے کہ تم کسی شخص سے محبت کرو یہ جانتے ہوئے کہ وہ تمہارا نہیں ہو سکتا اور اسے خوش دیکھنے کی تمنا کرو۔ اپنے آپ کو ماضی کا قیدی نہ بناؤ، وہ زندگی کا سبق تھا، کوئی عمر بھر کی سزا نہیں تھی۔ محبت کا سبق بارش سے سیکھو جو پھولوں کے ساتھ ساتھ کانٹوں پر بھی برستی ہے۔ ہم ننگے سر گھومنے والی بیٹی کو تو شرمندگی کا سبب سمجھتے ہیں مگر اس لڑکی کو دیکھنے والے بیٹے کو کچھ نہیں کہتے۔ یہ لیجئے صاحب کوڑے کے ڈھیر سے ملا ہے وہ بچہ جو 2 دن کی محبت سے ہوا تھا۔ بند آنکھوں سے نظر آنے والے وہ لوگ ہوتے ہیں جو دل کے اس کونے میں بستے ہیں جہاں سے محبت جنم لیتی ہے۔ محبت وفادار کی داستان ہوتی ہے اور بے وفا کی زندگی کا ایک معمولی واقعہ۔ کبھی بھی شادی کے کھانے کی برائی نہ کرو، بیٹی کے باپ کی پوری عمر لگی ہوتی ہے صرف اس ایک وقت کے کھانے کے لیے۔